बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वहीद शेख FM वर्ल्ड पाकिस्तान के नेटवर्क से आपसे मुखातिब। और इस वक्त मैं दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे हूँ और मुझे गेट A5 पे जाना है और मेरी फ़्लाइट है टू इस्लामाबाद 9 PM यहाँ के वक्त के मुताबिक, जबकि पाकिस्तान में उस वक्त शब के 10 बजेंगे। तो ये आपको थोड़ी सी झलक यहाँ की दिखा दें। यकीनन आप लोगों ने देखा होगा, लेकिन फिर भी निज़ाम जो है मैं इस वक्त उस पैसेज में से गुज़रते हुए, जिसे ड्यूटी फ्री शॉप कहते हैं यहाँ के, या दुबई ड्यूटी पता नहीं क्या ड्यूटी फ्री मॉल कहते हैं, उसके रास्ते में से गुज़रते हुए आई एम गोइंग टू गेट 5। और अब पता नहीं गेट 5 किधर है। मैं सबसे पहले जब एयरपोर्ट पे उतरा या मुझे उतारा गया, मेरे फैमिली ने मुझे छोड़ा, बेटे ने, और उसके बाद फिर लगेज का एक सिलसिला होता है, वो कंप्यूटराइज्ड होता है, आपको ख़ुद अपना लगेज उस पर रखना होता है। मुझे ऑथोराइज है 25 kg और मेरा वेट जो मेरे अटैची का या सामान का लगेज का वो दैट वाज 23 kg। तो वो ख़ुद वहाँ से टैग निकलता है, उस पर लिखा है कि आपके बैग पे पहले कोई एक टैग लगा हुआ है, उसको रिमूव कीजिए। तो लिहाजा जब भी आप इंटरनेशनल ट्रैवलिंग या लोकल ट्रैवलिंग करें तो जो अटैची या जो बैग या वो जो चीज़, वो उसको अपने हाथ से उसको उतार दिया करें, ताकि वो लगा हुआ। तो उसने कंप्यूटर ने अब इनकार कर दिया। जब उसने इनकार कर दिया तो फिर उसके बाद फिर हमने उसको ये किया कि दूसरा लगाया जो नया वाला मिला है। तो जब नया वाला लगा लिया और फिर उसके बाद उसने कहा कि जी 23 kg है, अपना पासपोर्ट स्कैन कीजिए, अपना चश्मा उतारिए और आइज़ जो है, और उसके बाद वो सामान जो है वो ऑटोमेटिकली चला गया उसमें बेल्ट नहीं पता नहीं क्या, एक तरह खाना सा बना हुआ था, उसके अंदर चला गया। मुझे दे दिया गया, जनाब आपका ये आपका पासपोर्ट है, ये आपका लगेज का टोकन है, और ये आपका जो कह लीजिए कि बोर्डिंग कार्ड है। उसके बाद मैं गया इमिग्रेशन पे, उन्होंने कहा जी बेल्ट उतार दें, पैंट उतार दें, फलां उतार दें, ये उतार दें, सब चीज़ें उतार, घड़ी उतार, अंगूठी उतार, वॉलेट उतार, सब उतार दिया। फिर भी वो टी की आवाज़ आए। 2-3 दफ़ा मुझे उस मशीन में से गुजारा, उसके में से फिर भी आवाज़ आए टी की। आखिर उस बंदे ने मुझे कहा कि जी साइड पे हो जाओ। वो साइड पे एक और साहब आए, वो उर्दू स्पीकिंग थे, अरबी ने कहा कोई साइड पे हो जाओ, उर्दू स्पीकिंग आए। उसके हाथ में एक छोटी सी स्ट्रिप थी, उसने स्ट्रिप जो है वो मेरे बॉडी पे, दाएं हाथ पे, बाएं हाथ पे का बाजू फैलाए, उस पर वो स्ट्रिप लगाई। स्ट्रिप यानी कि एक छोटा सा, जैसे वो बैंडेज नहीं होती, वो वाला था। तो वो जनाब अल्लाह किया। अब A5 आ गया है, और लेकिन A5 की लाइन जो है कि कितने लोग A5 पे जा रहे हैं। A5 की हुई है, वो लिखा हुआ है A5। Is it for A5? Yes, A5. A5। ओके, थैंक यू। सो साथ साथ गाइडेंस भी लेनी पड़ती है। ये सब दोस्त A5 वाले हैं। अब A5 पे, यानी कि A5 का जो पैसेंजर लॉन्च होगा उसमें चले जाएंगे। वहाँ हो सकता है कि कई पता नहीं कितने मुल्कों की फ़्लाइट्स जो हैं वो जा रही हों। तो इस तरीके से ये है कि आप लाइन में लगेंगे। अब लाइन में लगने के बाद वो बोर्डिंग कार्ड, जो कि पहले से, हालांकि बोर्डिंग कार्ड हमने अपना बोर्डिंग कार्ड करवा लिया हुआ था कि सीट नंबर और जोन नंबर कौन सी है, लेकिन इसके बावजूद वो सब कुछ जो है वो इसमें से करना पड़ा। तो ये एक है जी, आप पूरा कह लीजिए दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इसका एक प्रोसीजर है। और यानी कि जब मुझे वहाँ से क्लियर कर दिया गया इमिग्रेशन से, तो फिर मुझे कहा गया कि जी आप गेट 5 पे चले जाएं। मैंने कहा जी वो कैसे है, पता, वो इशारा कर देते हैं ऊपर देखो। ऊपर देखा तो वो जी आगे एक यहाँ पर ट्रेन पे आपने बैठना है। वो ट्रेन लेके हमें आ गई। फिर मैंने पूछा अब किधर जाना है, तो जो एक्सचेंज वाली लड़कियाँ खड़ी हुई थी, जो आई मीन्स करंसी एक्सचेंज, वो उनका काउंटर था, उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि आप
چلے جائیں بالکل سامنے اور اس لفٹ پہ بیٹھ جائیں. اس لفٹ پہ بیٹھ کے ہم اوپر آ گئے اور ڈیوٹی فری شاپ کے بیچ میں سے ہوتے ہوئے گیٹ A5 کے یعنی کہ ہم اس پہ لائن میں لگ گئے ہیں, آگے کھڑے ہو گئے ہیں. اب آگے کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. بہرحال یہ ہے کہ دبئی کا جو وزٹ تھا وہ میرا کوئی زیادہ, حالانکہ ویزا میرا ہے میرے پاس اچھے والا, لیکن یہ ہے کہ میں نے صرف 2 ویکس جو ہے وہ اسٹے کیا. اس میں دبئی پلازا بھی گیا, دبئی مال بھی گیا, اوسیسس بھی گیا, لیکن اور ایک مرینا بیچ پہ بھی گیا. لیکن آج جس لائبریری میں میں گیا جو شیخ محمد بن راشد لائبریری تھی, اور اس میں بچوں کی جو لائبریری تھی, اس سے میں خاصا متاثر ہوا کہ بے شمار کتابیں اور بے شمار جناب کہہ لیجیے کہ وہاں پہ بکس رکھی ہوئی ہیں پڑھنے کے لیے. اور پھر جو لائبریری تھی اس کے اندر آرکائیوز جو تھا وہ 8ویں 9ویں 10ویں 11ویں 12ویں صدی کے قرآن پاک کے نسخے تھے اور ہاتھ سے لکھے ہوئے تھے. وہ دیکھ کے ان کی تصویریں لے سکتے تھے, نہ وہاں سے لائیو آپ کیمرہ آن کر سکتے تھے. وہ کہتے تھے کہ جی لائٹ اس لیے ڈالتے کہ لائٹ سے یہ مٹ جاتے ہیں, یہ مٹنے کا خطرہ ہوتا ہے. ایک اس طرح کی لاجک انہوں نے بتائی. اس کے بعد پھر یہ ہے کہ وہاں پہ ایک صاحب تھے کیرالا انڈیا کے, ساجد ان کا نام تھا یا سجاد. ان سے میں نے ایک تصویر بنا لی جو کہ میں نے اپنے یہاں پہ پیج پہ لگائی بھی ہے. اور اس کے بعد پھر ہم باہر جب نکلے تو میں نے دیکھا تو وہاں پہ ہاربر ہے, وہاں پہ یعنی کہ ایک بہت بڑی لیک ہے, سمندر ہی ہے, بلکہ سمندر بہت بڑا. وہاں پہ ہم کھڑے ہو گئے جناب والا, اور وہاں ہم نے کچھ تصویریں بنائیں اور ایک چھوٹی سی میں نے وی لاگ بھی کیا اور وہاں سے بتایا کہ یہ کیا ہے. تو 8-10 جگہوں پہ مجھے جانے کا اتفاق ہوا, لیکن مین وائلا مجھے چونکہ اسلام آباد میں کچھ 1-2 ضروری امور ہیں, ان کے لیے میرا وہاں ہونا بہت ضروری ہے, تو وہ وہاں پہ مجھے جانے کا ہے. تو یہ ہے, اس لیے لیونگ فار اسلام آباد. ابھی 3 گھنٹے کی فلائٹ ہے اور 9 بجے سے یہاں سے چلے گی, اور رات کو 1:20 پہ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ اللہ خیر کرے لینڈ کرے گی. وطن عزیز پاکستان کے بارے میں یہاں صرف اتنی یہی خبر آ رہی ہے کہ محترم نواز شریف صاحب تشریف لے آئے ہیں, اور ان کا ہیلی کاپٹر جب فضا میں آیا تھا تو مجھے کسی نے بتایا ہے کہ مریم اورنگزیب صاحبہ بار بار کہہ رہی تھی کہ میڈم مریم نواز شریف اوپر دیکھیں, پیچھے دیکھیں, اوپر دیکھیں. وہ اس طرح کا ہو رہا تھا, پتہ نہیں اوپر کیا تھا. اوپر ہیلی کاپٹر پر وہ تشریف لا رہے تھے, تو اب پتہ نہیں ان کی تقریر ہو گئی ہے نہیں ہو گئی ہے. وطن عزیز پاکستان کے یہاں ہر بندہ جو ہے وہ صرف یہی ہے کہ وہ اس میں ہی شی ہیز ٹو میک منی اینڈ ہی ہیز ٹو ورک ہارڈ اینڈ دین برنگ کہہ لیجیے کہ جو بھی انویسٹمنٹ ہے وہ اپنے وطن عزیز پاکستان کے لیے, اپنی فیملی کے لیے. تو اس طرح کا یہ اب میں نے کہا میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں. میں جب نکل رہا تھا تو میری جو بیٹی ہے یا بیٹا ہے, دونوں نے کہا کہ جی اس وقت اسلام آباد کا ٹیمپریچر رات کو 1:20 پر 17 ٹیمپریچر ہوگا, جبکہ یہاں پہ اس وقت ٹیمپریچر 25 ہے. تو آپ یہ جیکٹ سی پہن لیں. ایک جیکٹ مجھے یہ پہنا دی, یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے, یہ ہے کہ جی وہاں پہ سردی ہوگی. تو بہرحال اس طریقے سے یہ ہے کہ جی میں باقی کے انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد آپ سے پھر مزید بات کرتا ہوں. اوکے, تھینک یو, اللہ حافظ. FM ورلڈ پاکستان کے نیٹ ورک سے وہی شیخ اجازت چاہتا ہے. اللہ حافظ.